बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले इस गिद्दड़ की तस्वीर ये देख लें जिसमें ये एक बंकर में छुपा हुआ है। ये गिद्दड़ पता कौन है? इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू। ये वो अपनी तरफ से बब्बर शेर बना फिरता था जो गज़ा के, फ़लस्तीन के मासूम औरतों पर, बच्चियों पर, बच्चों पर हमले करता था। जब ईरान ने इस पर हमले किए तो इसको देखें, ये बंकर में जाकर छुप गया। अब इस गिद्दड़ को कोई कहे जाके कि बाहर निकलना, ईरान वाले आए हैं, कहते मैं नहीं बाहर आना, भाग गया, शिकस्त तस्लीम कर ली, कहते मैंने माफ़ कर दो। वो क्यों तुमने माफ़ करिए? अब ईरान तुझे माफ़ नहीं करेगा। और ईरान के साथ जो जिन शामिल हो गए हैं ना, वो तो तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ेंगे। कहते हैं मुझे माफ़ कर दो, गलती होगी। 2 साल तक इस गिद्दड़ ने गज़ा के, फ़लस्तीन के मासूम बच्चे और बच्चियों पर जो जुल्म किए, उस पर उम्मत मुसलमा ही नहीं बल्कि यूरोपियन ममालिक के, अमेरिकन के, कैनेडियन के सर भी शर्म से झुक गए थे। और आपने देखा था कि बहुत सारे यूरोपियन ममालिक में, अमेरिका में, कनाडा में जो इंसानियत के साथ लोग मोहब्बत करने वाले हैं, वो उन्होंने स्टैंड विद फ़लस्तीन के स्लोगन बुलंद करते हुए फ़लस्तीनियों के हक़ में एहतजाजी मुजाहरे किए थे। लेकिन इस बदबख्त ने, जिसका नाम नेतन्याहू है, और आपको याद होगा कि इसका एक हॉलीवुड का जो फिल्मों में काम करने वाला था, उसने भी जब सिर्फ इसराइल की हमायत की थी, तो फिर आपने देखा होगा कि कैसे फिर अल्लाह का हुक्म हुआ और अमेरिका के, आपको पता है, इस हॉलीवुड में जंगलों में जो आग लगी थी, उस हॉलीवुड फनकार का घर भी जलकर राख हो गया था, जिसने इसराइल के नेतन्याहू का साथ देने की बात की थी। तो अभी भी समझ लो, सुन लो, ये जो जिन्नात हैं, ये अल्लाह की तरफ से आए हैं, ये मुसलमानों की मदद के लिए आए हैं, ये गज़ा के, फ़लस्तीन के औरतों, बच्चों और निहत्थे लोगों की मदद के लिए आए हैं, ये हमास की मदद के लिए आए हैं, ये ईरान की मदद के लिए आए हैं। और ये देखो कि ईरानी कितनी बहादुर कौम है कि जब इसराइल ने रात के अंधेरे में ईरान पर हमला किया था, तो उस वक़्त भी तेहरान में लाखों लोग, करोड़ों लोग जश्न गदीर का जश्न मना रहे थे। और उन्होंने इस इसराइल की वहशियाना बमबारी को भी किसी खातर में नहीं लाया और ये कहा ये तो जश्न गदीर का जश्न है और हम तो तेहरान की सड़कों पर निकल कर मनाएंगे। और आप ये देखें, ये जो अपनी तरफ से बड़ा बहादुर बना फिरता है, ये जो नेतन्याहू, जब ईरान ने अपने जिन्नात के साथ मिलकर इस पर बमबारी की, इस पर मिसाइल दागे, तो ये अपने बंकर में जा छुपा। क्योंकि ये बात हर बाशऊर तबका जानता है कि इसराइल शहर जितना ज़मीन के ऊपर है, उतना ही ज़मीन के नीचे भी है। तो जब इसने देखा कि जनाब बमबारी शुरू हो चुकी है, मिसाइल पे मिसाइल जो है वो ईरान वाले जो है वो मार रहे हैं, और अब तो वो वीडियोस भी मंजरेआम पर आ चुकी हैं कि इसराइलियों ने तस्लीम कर लिया है कि ईरान ने अपने जिन्नात के साथ इसराइल पर जो हमला किया था, उसके नतीजे में जनाब इनको समझ नहीं आई कि इनके साथ हुआ क्या है। मैं प्रोग्राम में कुछ और वीडियोस भी लगा रहा हूँ, इस एक खतून को देख लें इनकी, कि जैसे ईरान ने हमला किया तो कैसे इनकी खतून ने सड़क पर लेट कर रोना शुरू कर दिया। तो बात यह है कि हम तो किसी भी जो है ना मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाली खतून और बच्चों के रोने पर खुश नहीं होते। हमारा मज़हब हमें ये नहीं सिखाता। लेकिन बात यह है कि गज़ा की भी तो औरतें थी, फ़लस्तीन की भी तो औरतें थी, जिनकी औरतों और बच्चों को खून में नहलाया इस नेतन्याहू ने। अब बात यह है कि हम तो ये कहते हैं कि अमन से खुद भी रहो और हमें भी अमन से रहने दो, लेकिन ये नेतन्याहू, ये मैंने जैसे कि आपको याद होगा अपने पहले भी प्रोग्रामों में कहा था, दुनिया के नक्शे में इसका वजूद सिर्फ एक नुक्ता जो है ना वो दिखाता है, लेकिन इस एक नुक्ते वाले मुल्क ने अपनी तरफ से जो है ना पूरी दुनिया को वक्ता डालने की कोशिश की थी। पहले इसने जनाब गज़ा में, फ़लस्तीन पे मज़ालिम डालने की कोशिश की। उनसे कहते हैं ना, वहाँ से जनाब ये गिजा पहुँच गया ईरान पे। हर मुल्क जो है ना वो एक तरह का नहीं होता। अब देखा ना फिर क्या हुआ।
جب ایران اس کے ساتھ سیدھا ہوا، اب کہتا ہے جی مجھے معافی دے دو، اب کہتا ہے جی مجھے معاف کر دو، اب کہتا ہے جی میں نے شکست تسلیم کر لی۔ اب تو اس کے لوگوں کی ویڈیوز آنا شروع ہو گئی ہیں کہ جی ہاں ایران نے دھواں دار حملہ کیا تھا، ایران نے دھواں دار جواب دیا تھا۔ تو بات یہ ہے، تمہیں کہا کس نے تھا کہ پنگا لو؟ بھئی بات یہ ہے کہ تمہیں پنگا لینے کی ضرورت ہی نہیں تھی، بڑی سیدھی سی بات ہے، جیو اور جینے دو۔ تم پنگا لو گے تو اس کے جواب میں پھر تمہیں جواب تو ملے گا، تو جب جواب ملا تو پھر روتے کیوں، بنکر میں کیوں چھپے ہو؟ بڑی تم بڑھ کے لگاتے تھے۔ اور ہمیں تو یہ بھی بتایا گیا ہے، ایک ویڈیو تمہاری نیتن یاہو منظر عام پر آئی تھی اور تم نے اس میں بڑی گدڑ بھگتی لگائی تھی کہ جناب اب خدا نہ خواستہ پاکستان کی باری آئے گی تو پاکستان کی طرف تو تم دیکھنا بھی مت، اور پاکستان کی طرف نہ دیکھنے سے پہلے مودی سے پوچھ لینا۔ مودی کے ایک اعلیٰ آفیشل سے جب سوال کیا گیا نا تو بتاؤ کہ پاکستان نے 10 مئی کو جو تمہارے بھارت پر جو حملہ کیا تھا تو اس پر بھارت کا کیا نقصان ہوا تھا؟ تو اس کے اس اعلیٰ آفیشل نے یہ کہہ کر اس صحافی کا سوال جو ہے وہ ٹال دیا کہ اگر میں سچ بتاؤں گا تو مودی مجھ سے ناراض ہو جائے گا، مودی کہیں مجھے اپنے ملک سے نہ نکال دے۔ اس کے کہنے کا بتانے کا مقصد یہ تھا، دبے دبے لفظوں میں وہ بات کہہ بھی گیا کہ مودی کے بہت سے رافیل اور بہت سے طیارے، بہت سے لڑاکا طیارے اس کو مل ہی نہیں رہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ پاکستان نے 10 مئی کے حملے کے بعد اس کے وہ رافیل، اس کے وہ لڑاکا طیارے صفحہ ہستی سے مٹا دیے ہیں۔ تو لہٰذا نیتن یاہو، تمہیں بلاول بھٹو زرداری نے ٹھیک کہا، تم مودی کی سستی کاپی ہو، تو لہٰذا ایران پر حملہ کرنے سے پہلے یا پھر پاکستان پر خدا نہ خواستہ کسی بھی قسم کا جو ہے نا وہ پراکسی کرنے سے پہلے مودی سے پوچھ لو۔ پاکستانی جو ہے نا پھر وہ کسی سے نہیں ڈرتے، اور پھر مودی نے بھی دیکھا، پوری دنیا نے بھی دیکھا کہ مودی نے جو 6-7 مئی کو اور جو اس نے جناب ڈرون بھیج کر، لڑاکا طیارے بھیج کر جو اس نے چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کی تھی، اس کا پھر ہماری افواج پاکستان کے ترجمان نے اس کو پہلے ہی کہا تھا، اب تم نے تو شروع کی ہے اور جو ہم کریں گے اس کو پوری دنیا دیکھے گی، پھر تم پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے۔ تو ایران بھی ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہمارے دل ایران کے ساتھ دھڑکتے ہیں، وہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہم پوری طرح کے ساتھ اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایران کی کامیابی کے لیے 156 اسلامی ممالک کے مسلم جو ہیں وہ سب کے سب اس کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، جسمانی طور پر بھی، روحانی طور پر بھی، اور دعاؤں کے لحاظ سے بھی۔ اور ہمارا بڑا پختہ یقین ہے، ہمارا بڑا کامل ایمان ہے کہ ہم جب تہیہ کر لیتے ہیں، جب عقیدہ کر لیتے ہیں، ہمارا کامل یقین ہے، پھر ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ ہمیں یہ نیتن یاہو یا مودی، تمہارے یہ میزائل، یہ ٹینکر، یہ JF تھنڈر یا تمہارے رافیل، یہ ہمیں نہ ڈرا سکتے ہیں، نہ گرا سکتے ہیں، نہ ہمیں دمکا سکتے ہیں۔ تو ہم تو اپنے وطن کی خاطر مرنا جو ہے نا وہ ویسے ہی شہادت سمجھتے ہیں، اور شہادت کو ہمارے مسلمان چومتے ہیں۔ تو ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے، مودی سے سبق سیکھتے ہوئے باز آ جاؤ، وگرنہ تمہیں ایران اور ایران کے جنات وہ سبق سکھائیں گے کہ تمہاری آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال، اس کے ساتھ میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔